अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रोमांटिक उर्दू नावल। मेरे प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं लाई हूँ आपके लिए आज एक नया नावल जो कि बलूची हीरो बेस्ड नावल है और बहुत ही ज़बरदस्त रोमांटिक नावल है। तो नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल का पहला हिस्सा। नावल का नाम है मेरी रूह में बसा है तू। इसकी किस्त नंबर 1 शुरू करते हैं। हर तरफ ढोल और शहनाइयों की आवाज़ें गूंज रही थीं। बलोचों की शादियां हमेशा देखने लायक होती थीं। वो आज भी पूरे दिल और जोश और खरोश से तमाम कदीम रस्में दोहराते थे। सर्दियों की इस ठिठुरती रात में बुलान के सबसे मोअज़्ज़ज़ सरदार कबीले में मेहंदी का फंक्शन अपने अरूज पर था। वसीअ वरीज़ खुले मैदान में शामियाने लगाए बड़े पैमाने पर मर्द हजरात के लिए फंक्शन अरेंज किया गया था। औरतों का इंतज़ाम हवेली के अंदर ही था। तकरीबन तमाम मर्द रिवाज के मुताबिक सफ़ेद पगड़ियाँ पहने हुए थे। रात के अंधेरे में चारों तरफ जलती बरकी कमकमे और सर्द हवा में फड़फड़ाते दिए बहुत दिलफरेब मंजर पेश कर रहे थे। एक तरफ बड़ी बड़ी देगें चढ़ाकर मेहमानों के लिए दिल अजीज़ खानों की तैयारियां जारी थी। कोयलों पर भुनी सजी की इश्तहार अंगेज खुशबू हर तरफ फैली हुई थी। ठंड की शिद्दत में कमी के लिए आग जलाकर गरमाइश का इंतजाम किया गया था। वहाँ आए दोस्त अहबाब और खानदान के तमाम जोशीले नौजवान ढोल की थाप पर अपना मखसूस 2 ताली और 3 ताली रक्स करने में मसरूफ़ थे। यहाँ शादी के फंक्शन पूरा हफ्ता चला करते थे। जतोई ख़ानदान की शादियाँ तो वैसे ही इर्द गिर्द के तमाम कबीलों में मशहूर थीं। लोग इनकी शादियों में शिरकत करना अपना एहसास समझते थे। वो सब रक्स इंजॉय करने के साथ साथ सरदार ज़ाकवान जतोई की आमद के भी मुंतज़िर थे। सरदार ज़ाकवान जतोई वहाँ का सरदार था। बोलान और इसके इर्द गिर्द के इलाकों में आते 50 से ज़ायद कबाइल का इख्तियार इसी के हाथ में था। ख़ानदानी रस्म की वजह से ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी बहुत कम उम्र में ही मिल गई थी, मगर वो इसे पूरी खुश असलूबी के साथ निभाता आ रहा था। इसका हर फैसला इंसाफ पर मबनी होता था। किसी में जुर्रत नहीं थी इससे इनहराफ करने की। मगर वहाँ एक कबीला ऐसा भी था जो मुसलसल कुछ न कुछ उल्टा सीधा करके सरदार ज़ाकवान जतोई से बगावत करके दुश्मनी मोल ले रहा था, जो हमेशा से जतोई ख़ानदान से सरदारी छीनना चाहता था। खान कबीले वाले हर बार मुंह की खाने के बावजूद भी नई साजिश करने से बाज नहीं आते थे। लगता है अब सरदार साईं अपने ख़ानदान की शादियों में भी शिरकत करना पसंद नहीं करेंगे, या शायद हम मौजूद हैं इसमें इसलिए। जाबिर खान अपनी मूंछों को ताव देता एक तरफ फ़ोन हर कुछ टाइप करने में मसरूफ़ असद दतोई के पास आया था। ज़्यादा खुश फहमियाँ पात पाले खान साहब, आपके लिए अच्छा है कि सरदार लाला यहाँ मौजूद नहीं है, वरना उनके सामने ज़्यादा देर टिक नहीं पाते आप। असद को जाबिर खान एक आंख नहीं पाता था। वो इंतहाई शरपसंद इंसान था जिसे हर वक्त दंगा फसाद ही चाहिए था। पास खड़े इकबाल जतोई के इशारे पर असद ने खुद को मजीद कुछ सख्त कहने से रोका था, मगर जाबिर की नफरत भरी नजरें असद पर टिकी हुई थी। ये सरदार ज़ाकवान की खातिर दोबारा 2 बार उसकी बेइज्जती कर चुका था। इस चीले को तो मैं अब सबक सिखा कर ही रहूंगा। कब तक सरदार ज़ाकवान इन सबको अपने परों में छुपा कर रखेगा, देखता हूँ मैं भी। मूंछों को ताव देते जाबिर खान अपनी नई चाल सोच चुका था। सरदार साईं आगे। दिलशेर की पुकार के साथ कुछ लोग इंटरेस्ट की जानिब बढ़े थे, जबकि बाकी सबकी नज़रें इस तरफ जमकर रह गई थीं। कुछ लम्हों बाद वाइट क्लफ लगे कमीज शलवार में ब्लैक शाल मजबूत चौड़े शानों पर फैलाए सरदार ज़ाकवान जतोई किसी फाते की तरह अंदर दाखिल हुआ था। उसके तीखे मखरूर नकूश और अनाबी लबों से ऊपर मौजूद स्याह घनी मूंछें इसकी वजाहत में मज़ीद इजाफा कर देती थीं। वो यूनानी देवताओं जैसा हुस्न रखने वाला अपने दौर का बेताज बादशाह माना जाता था, जो मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन को भी अपने हाथ में करना अच्छे से जानता था। सर पर पहनी वाइट पगड़ी इसकी रौबदार शख्सियत को मजीद चार चांद लगा रही थी। जब अपने साथ चलते अपने राइट हैंड दिलशेर की बात पर वो होले से मुस्कुराया था, जिस पर उसके दोनों गालों पर वाज़े होते खूबसूरत गड़े देखने वाली आंखों को अपना असीर बनाने के लिए काफ़ी थे। इसने वहाँ आकर स्टेज पर बैठे फिजान जतोई से बगलगीर होते वहाँ तमाम जमगोइयों को बंद कर दिया था। जाबिर खान की हसद भरी आग उगलती नजरें सरदार ज़ाकवान के मुस्कुराते रोशन चेहरे पर जमी हुई थी। जिस तरह बाकी कबीलों के बड़े लोग झुक झुक कर सरदार ज़ाकवान को मिल रहे थे, इस बात ने इसके हासदों को जलाकर रख दिया था। क्या हुआ जाबिर खान, आप तो बहुत शिद्दत से मुंतज़िर थे सरदार लाला के आने का, अब जाकर मिलेंगे नहीं उनसे? असद जाबिर खान की मान पड़ती रंगत देखकर इस्तेज़ाइया लहजे में मुखातिब हुआ था। इर्द गिर्द मुतवज्जह लोगों की वजह से जाबिर खान को नाचार उठकर जाना पड़ा। सलाम सरदार साईं। सरदार ज़ाकवान से हाथ मिलाते उसने बाकी सब की तरह झुककर इसके हाथ पर माथा टेका था। कैसे हो जाबिर खान? सरदार ज़ाकवान ने टांग पर टांग रखे अपने मखसूस मगरूर लहजे में पूछा था। अल्लाह का करम है सरदार साईं। जाबिर खान मुठियाँ भींचे बहुत मुश्किल से अपने लहजा ठीक रखते बोला। बहुत बेहतर। ज़ाकवान खुशी के मौके पर कोई बदमज़गी नहीं चाहता था। खानों से उनके कारनामों का हिसाब कल जिरगे में ही मांगने वाला था।
उफ़! कितनी ठंड है, मुझे लगता है मैं तो इस ठंड में ही जम जाऊँगी। अगर आज असाइनमेंट सबमिट ना करवानी होती तो मैं कभी ना आती। दोनों हाथों को आपस में मसलते अनायशा उस सर्दी से काँपते हुए बोली थी। उसके साथ चलती ज़रजान ने निगाहें मोड़कर इसकी जानिब देखा था। नेवी ब्लू जीन्स के ऊपर पिंक कलर का लॉन्ग कोट पहने, सर पर स्टाइलिश सी गरम पिंक कलर की कैप पहने वो सर्दी से लाल गुलाबी होती हमेशा की तरह बेपनाह हसीन लग रही थी। उसके स्याह बाल कैप से निकलते शानों पर फैले हुए थे, जबकि रुई जैसी नर्म गाल सर्दी की शिद्दत सहते गुलाबी हो चुके थे। ज़रजान इस चलती फिरती आफ़त को देखकर मुस्कुरा दी थी। ये नाज़ुक सी गुड़िया यूनी के हर लड़के की अवलीन ख्वाहिश थी। भंवरों की तरह इसके गिर्द मंडलाते रहते थे, मगर अनायशा ने आज तक कभी किसी की जानिब मुड़कर देखा तक नहीं था। वो होली से जितनी मॉडर्न और नकचड़ी मालूम होती थी, दरहकीकत उतनी ही सॉफ्ट स्पोकन और अपनी हदूद की पासदारी करने वाली थी। बचपन से जिस पहनावे की आदी थी, वो छोड़ना इसके लिए काफ़ी मुश्किल था। अब अगर आ गई हो तो क्लासेस तो लो, इतनी ठंड बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा सा तो बर्दाश्त करना सीखो। ज़रजान उसे वापसी के लिए पर तोलते देखती बोली, नहीं मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ, मगर ये ठंड बिल्कुल भी नहीं। मैं तो कहती हूँ तुम भी चली जाओ अपने हॉस्टल। अनायशा इसके साथ कैफेटेरिया में दाखिल होती मफीद मशवरे से नवाजते बोली। ज़रजान अनायशा के मुकाबले में बिल्कुल मुख्तलिफ लड़की थी। हमेशा बड़ी सी चादर का नकाब लिए इसमें खुद को छुपाए रखने वाली तहम्मुल मिजाज थी, जबकि उसकी निस्बत अनायशा थोड़ी बोल्ड थी और इससे कहीं ज़्यादा स्टाइलिश। कोई भी देखकर इस बात पर यकीन नहीं कर सकता था कि ये दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं। अनायशा बाकी हाई सोसाइटी की एक मॉडर्न फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, जबकि ज़रजान का ताल्लुक़ बलूचिस्तान के कबायली इलाके से था। इन इलाके में जहाँ अभी तक दक्यानूसी सोच के मालिक लोग रहते थे, वहीं कुछ ऐसे भी थे जो घर की बेटियों को भी बेटों के बराबर अहमियत देते थे। यही वजह थी कि ज़रजान और उसकी कज़न रामीन को भी आला तालीम हासिल करने के लिए क्वेटा भेजा गया था। वो दोनों हॉस्टल में मुकीम थी और हर 2 महीने बाद अपने घर जाती थी। जहाँ ज़रजान की अनायशा से बहुत दोस्ती थी, वहीं रामीन और अनायशा की बिल्कुल भी नहीं बनती थी। रामीन को वो यूनी की सबसे ज़्यादा मगरूर और मूडी लड़की लगती थी, जिसे अपने हुस्न पर बहुत नाज हो। अनायशा भी रामीन से ज़्यादा बात नहीं करती थी। इसकी अब तक की लाइफ में पहली दफ़ा कोई अच्छी दोस्त बनी थी और वो थी ज़रजान। वो ज़रजान के अलावा किसी और लड़की से भी ज़्यादा बात नहीं करती थी। इसके इस मिजाज की वजह से यूनी में इस मुख्तलिफ अलक़ाबात से नवाजा जाता था, मगर अनायशा को किसी के भी कुछ भी कहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। तुम्हारा वाक़ई कुछ नहीं हो सकता। ज़रजान ने इसकी बात पर अफ़सोस से सर हिलाया, जब उसी लम्हे उन्हें साथ वाले टेबल से कुछ शोखो शरीर लड़कों के कहकों की आवाज़ आई थी, जहाँ वो भी इनके थोड़ी देर बाद ही आकर बैठे थे। ओ तो अब मैं समझी, मैं ये उल्लू के पट्टे हमारा पीछा कर रहे हैं। ज़रजान सच बताना, ये वही लड़के हैं क्या? अनायशा लड़कों को देख के दांत पीस कर बोली, हाँ वही हैं, मगर छोड़ो, तुम खुद ही बकवास करके चुप हो जाएंगे। ज़रजान अनायशा के गुस्से से वाकिफ़ थी, इसलिए नॉर्मल से अंदाज में बोली, ये लड़के पिछले कई दिनों से उसे तंग कर रहे थे। इसने अनायशा को इस बारे में बताया था और आज पहली बार वो अनायशा के सामने ये सब कर रहे थे। हम लड़कियां ये कमज़ोरी दिखाकर इन आवारा छिछोरों को शह दे देती हैं। इन्हें खामोशी की ज़बान बिल्कुल समझ नहीं आती। जितना डरोगी उतना शेर बनेंगे। अनायशा एक एक लफ्ज़ पर जोर देती अपनी जगह से उठी थी, क्योंकि अब उन लड़कों ने आहिस्ता आवाज़ में ज़रजान के नकाब पर फ़िक्रे कसना शुरू कर दिया था। क्या हुआ, पहली बार चादरों में लड़की देखी है? घर में माँ बहन चादरें नहीं उड़ती, या उनको भी चादरी ओढ़ने देख के ऐसी सीटियाँ मारते हो? बोलो, अब बोलती क्यों बंद हो गई? उन्हें भी ऐसी गलीज़ निगाहों से घूरते हो? अनायशा का पारा चढ़ चुका था। बाकी स्टूडेंट्स भी उनकी जानिब मुतवज्जो हो चुके थे। ज़रजान ने उसे रोकने की कोशिश की थी, मगर वो इस वक्त सुनने को तैयार नहीं थी। ए लड़की, ज़बान संभाल के बात कर। उनमें से एक लड़का अनायशा की बात पर आग बगोला होता उंगली उठाकर अनायशा को मज़ीद कुछ बोलने ही वाला था, जब अनायशा ने सामने पड़ी उसकी गर्म चाय उठाते इस पर उंडेल दी थी। अनायशा, आज़म खान के सामने आइंदा उंगली उठाकर बात करने की कोशिश मत करना। आज तो सिर्फ जलाई है, अगली बार तोड़ दूंगी, और अगर आइंदा मेरी दोस्त या किसी लड़की को भी तंग किया तो किसी को शक्ल दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगी। अनायशा इस गज़बनाक निगाहों से वार्न करती ज़रजान का हाथ पकड़ती वहाँ से निकल गई थी। पूरे कैफ़े में सन्नाटा छा गया था। नायशा आज़म खान किसी को घास नहीं डालती थी, इस बात पर सबको गुस्सा आता था, मगर जब वो किसी से बात करती थी तो 2 पल में ऐसी इज़्ज़त उतार कर रख देती थी। इसलिए अब सब खुद ही इससे दूर रहते थे। मैम, अभी आधे घंटे बाद आपके बैरिस्टर अफंदी के साथ मीटिंग है। ये उसकी फ़ाइल जो आपने मंगवाई थी। महनाज़ बेगम की सेक्रेटरी उनके पास खड़ी उन्हें रिमाइंड करवाते बोली, ठीक है, तुम जाओ। महनाज़ बेगम अपनी पेशानी मसलते से वहाँ से जाने का इशारा कर गई थी। इनके जाते ही उन्होंने मोबाइल पर कोई नंबर डायल करते कान से लगाया था। तीसरी बेल पर कॉल अटेंड कर ली गई थी। सरदार ज़कवान जतोई स्पीकिंग। दूसरी जानिब से बढ़ती भारी आवाज़ महनाज़ बेगम जैसी खातून के माथे पर भी पसीने की बूंदें छोड़ गई थी। मेरी बेटी को तलाक देने की क्या कीमत चाहते हैं आप? मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ कि आपको इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। माज़ी में की गई मेरी गलतियों की सज़ा इसे मत दें। वो बहुत मासूम और नाजुक है। आपकी हवेली का सख्त दस्तूर बर्दाश्त नहीं कर सकती। महनाज़ बेगम आज फिर इस किले से सर फोड़ने का इरादा कर चुकी थी। महनाज़ बेगम की बात के जवाब में सरदार ज़ाकवान का जानदार कहकर स्पीकर पर उभरा था, मेरी साबका चची जान, बहुत अच्छे से जानती हैं आप मुझे। ये सच है, मुझे आपकी बेटी में 1% भी दिलचस्पी नहीं है, मगर सरदार ज़ाकवान की जिस शय पर मोहर लग जाए वो इसे कभी अपने नाम से जुदा नहीं करता। मुझे करीम जतोई समझने की भूल मत कीजिएगा, और ये सब वकीलों के चक्कर में उलझ कर आप
اپنی بیٹی کے لیے مشکلات کھڑی کر رہی ہیں، کیونکہ آنا تو ایک دن اسے میری دسترس میں ہی ہے، چاہے اپنی مرضی سے آئی یا زبردستی، چوائس اسی کے پاس رہے گی۔ سردار ذاکوان اپنے مخصوص لہجے میں بولتا مہناز بیگم کو خاموش کروا گیا تھا۔ میں اپنی بیٹی کو ایسی جگہ کبھی نہیں بھیجوں گی جہاں اس کی حق تلفی ہو، بنا مقصد کے اسے خاندانی رسم و رواجوں کی زنجیروں میں جکڑا جائے۔ جو کچھ میں خود پر برداشت کر چکی اپنی بیٹی کے ساتھ کسی قیمت پر نہیں ہونے دوں گی۔ مجھے معلوم ہے آپ میری بیٹی کی رخصتی کے بعد خاندان کے باقی مردوں کی طرح دوسری شادی کر لیں گے، میری بیٹی یہ سب برداشت نہیں کر سکتی۔ مہناز بیگم اپنی بیٹی کی خاطر ہر جنگ لڑنے کے لیے خود کو تیار کر چکی تھی۔ سردار ذاکوان جتوئی کو اپنی مرضی کرنے سے آج تک کوئی نہیں روک پایا، نہ آج تک ایسا کرنے والا کوئی پیدا ہوا ہے۔ آپ کی بیٹی میری بیوی ہے، آپ اس کے نام کے ساتھ بے شک عنائشہ اعظم خان جوڑ دیں، مگر وہ رہے گی ہمیشہ عنائشہ ذاکوان جتوئی، اس قبیلے کی سردانی۔ میں صرف اس کی پڑھائی تک کی مہلت دے رہا ہوں، اس کے بعد وہی ہوگا جو میں چاہوں گا۔ سردار ذاکوان اپنا حکم جاری کرتا فون بند کر گیا تھا۔ مہناز بیگم نے بے اختیار اپنا سر پکڑ لیا تھا۔ جتوئی قبیلے اور خان قبیلے کے مردوں سے ٹکر لے کر وہ یہاں کوئٹہ میں آباد ہوئی تھی، کوئی ان کی ضد کا مقابلہ نہیں کر پایا تھا، مگر اب وقت بدل چکا تھا۔ آج ان کے سامنے سردار ذاکوان جتوئی کھڑا تھا، جس کے آگے آج تک کوئی ٹک نہیں پایا تھا، جسے فیصلہ کرنا ہی نہیں اسے منوانا بھی اچھے سے آتا تھا۔ اپنی پوری زندگی کی سٹرگل کے بعد بھی وہ اپنی بیٹی کو اس دلدل سے بچانے میں ناکام ہو رہی تھی۔ جس جگہ ان کا دم گھٹتا تھا وہاں بھلا ان کی نازک اندام بیٹی کیسے رہ سکتی تھی؟ عنائشہ کو سردار ذاکوان جتوئی سے بچانے کا سوچ سوچ کر ان کا دماغ موف ہو چکا تھا، مگر کوئی سرا ہاتھ نہیں آیا تھا۔ جتوئی حویلی میں نئی نویلی دلہن کی منہ دکھائی کی رسم جاری تھی۔ رواج کے مطابق آج گھر کی تمام خواتین بلوچی لباس میں ملوث پوری طرح روایتی ہار سنگھار کیے ہوئے تھیں۔ فل کامدار بھاری فراق جن کے اگلے حصے پر ریشم کے مختلف دھاگوں اور شیشے کا کام کیا گیا تھا، اپنے روایتی چاندی کے زیور اور ماتھا پٹی کے ساتھ سروں پر دوپٹے ایک طریقے سے اوڑھے وہ سب خواتین بہت حسین لگ رہی تھیں۔ حویلی کی بہو بیٹیاں اور باقی تمام رشتہ دار خواتین فنکشن پوری طرح انجوائے کرنے میں مصروف تھیں، جب باہر سے ملازمہ نے آ کر سردار ذاکوان اور حویلی کے باقی مرد حضرات کے آمد کی اطلاع دی تھی۔ رسم کے مطابق انہوں نے دلہن کے سر پر ہاتھ رکھ کر شفقت سے نوازنے کے ساتھ شال اور نیک دینا تھا۔ حویلی کے علاوہ باقی خواتین مردوں کو اندر آتا دیکھ اپنے دوپٹے کے پلو سے چہرہ ڈھک گئی تھیں، جبکہ زیادہ تر کی نظریں سامان جتوئی کے ساتھ سب سے آگے اندر چل کر آتے سردار ذاکوان جتوئی پر ٹکی ہوئی تھیں۔ سردار ذاکوان کی وجاہت کے چرچے دور دور تک پھیلے ہوئے تھے۔ خاندان کی تقریباً ہر لڑکی کی اولین خواہش سردار ذاکوان کی زوجہ بن کر اس کی ریاست کے ساتھ ساتھ اس کے دل پر راج کرنا تھی، لیکن ذاکوان جتوئی نے آج تک کسی بھی لڑکی کی جانب نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، کیونکہ کوئی اسے اس کا غرور کہتے تھے تو کوئی اس کی شرافت۔ لیکن سفینہ جتوئی اپنے پوتے کی 3 شادیاں تو ہر صورت کروانا چاہتی تھیں۔ ان کی اس خواہش سے حویلی کی تمام خواتین واقف تھیں۔ سفینہ جتوئی کی دائیں جانب بیٹھی خولا والہانہ نظروں سے سردار ذاکوان جتوئی کو تکے جا رہی تھیں، مگر ذاکوان جتوئی کی نگاہیں کسی کی جانب بھی نہیں اٹھی تھیں۔ وہ رسم پوری کرتا اپنی مخصوص مغرورانہ ایٹیٹیوڈ کے ساتھ وہاں سے نکل گیا۔ اس کے دروازے سے اوجھل ہونے تک نہ جانے کتنی نگاہوں نے پیچھا کیا تھا۔ یار کتنی مشکل لائف ہوتی ہے نا تم لوگوں کی، مجھے تو یہ سب سوچ کر ہی کوفت ہوتی رہی ہے۔ عنائشہ زرجان کی باتوں پر جھرجھی لیتی بولی، جبکہ اس کے انداز پر زرجان مسکرا دی۔ جب تمہیں ہم بلوچوں سے اتنی ہی نفرت ہے تو تم نے مجھ سے دوستی کیوں کی؟ زرجان نے مصنوعی خفگی دکھاتے اسے پوچھا۔ نفرت کی بات نہیں ہے یار، بس جہاں تک مجھے پتہ ہے وہاں کے مرد عجیب سے انا پرست اور عورتوں پر دھونس جمانے والے ہوتے ہیں۔ بڑی بڑی حویلیوں میں عورتوں کو قید کر کے رکھا جاتا ہے، ان کے لیے عورتوں کی اہمیت باندیوں سے زیادہ نہیں ہوتی، اور اپنی بیویوں پر سوکنے لا کر بٹھانا تو ان کی فطرت ہوتی ہے۔ عنائشہ نے اپنی ساری بڑھاس زرجان کے سامنے نکالی تھی۔ اوہ عنائشہ، ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو تم کہہ رہی ہو، یقین مانو جتنی عزت بلوچ اپنی عورتوں کو دیتے ہیں شاید اتنی ہی عزت کی کسی اور علاقے کے مرد دیتے ہو۔ عورت کے ایک بار چل کر جانے پر بڑی بڑی دشمنیاں ختم کر دی جاتی ہیں۔ باقی چھوڑو، میں تمہیں ہمارے علاقے کے سردار کا قصہ سناتی ہوں، جن کے سگے بھائی کا قتل کیا گیا۔ وہ اس کا بدلہ لینے کی طاقت بھی رکھتے اور ارادہ بھی، مگر دشمنوں کے گھر سے عورتوں کے چل کر آنے اور خون معاف کرنے کی درخواست پر نہ صرف دشمنی وہیں ختم کر دی سردار سائی نے، بلکہ ان عورتوں کو اپنی حویلی سے سروں پر چادریں اڑا کر رخصت کیا۔ تم بولو، ایسا بڑا دل یہاں کے مردوں میں پایا جاتا ہے؟ اور رہی بات قید کر کے رکھنے کی، تو انہیں قید نہیں کیا جاتا، اسے تحفظ دینا کہتے ہیں۔ اور ہاں، تمہیں وہاں کے مردوں کی 3 اور 4 شادیوں سے بھی بہت زیادہ مسئلہ ہے نا، تو میں بتاتی ہوں۔ مرد 2 اور 3 شادیاں اپنی بیویوں کا حق مار کر اپنی خوشی کے لیے نہیں کرتے، بلکہ عورتوں کو ان کے حصے کی خوشیاں دینے کے لیے کرتے ہیں۔ زرجان جب بولنے پر آئی تھی تو بولتی چلے گی۔ اس کی آخری بات پر عنائشہ نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ زیادہ شادیوں کا رواج صرف ان خاندانوں میں ہے جہاں مردوں کی نسبت عورتیں زیادہ ہیں۔ ہمارے ہاں خاندان سے باہر بیٹی دینے کا رواج نہیں ہے، اس لیے بے جوڑ رشتوں سے بچنے کے لیے ایک ہی لڑکے سے اس کے جوڑ کی لڑکیوں کی شادی کروا دی جاتی ہے۔
تو پھر چاہے 2 بیویاں ہوں یا 3 ایک ہی چھت کے نیچے ہنسی خوشی رہتی ہیں۔ وہاں کی عورتیں اس حقیقت کو دل سے تسلیم کر چکی ہیں، اس لیے اب کسی کو زیادہ فرق نہیں پڑتا۔ زردان نے اسے تفصیل سے آگاہ کیا، مگر عنائشہ اس کی اتنی لمبی تقریر کے جواب میں ایسے انگڑائی لیتی سیدھی ہوئی جیسے گہری نیند سے بیدار ہوئی ہو۔ تم اس جگہ کا حصہ ہو، انہیں کبھی غلط نہیں کہو گی، مگر میری ماما نے مجھے وہاں کے لوگوں کی ساری اصلیت پہلے ہی بتا رکھی ہے۔ میں تو کسی قیمت پر برداشت نہیں کر سکتی کہ میرا ہسبینڈ دوسری شادی کرے۔ اتنا بڑا دل میرا تو بالکل بھی نہیں ہے، اور پلیز اب اس ٹاپک کو چھوڑ دو، میں بور ہو گئی ہوں، چلو کچھ کھا کر آتے ہیں۔ عنائشہ طویل ہوتی گفتگو سے اکتاتے اٹھ گئی تھی۔ جتوئی حویلی بلوچستان کے شہر بولان کے قبائلی علاقے میں واقع تھی۔ وسیع اور ریز رقبے پر پھیلی یہ موجودہ دور کی سب سے شاندار عمارت جانی جاتی تھی۔ اس حویلی کے اندر مقیم لوگوں کا رہن سہن بھی شہنشاہوں سے کم نہیں تھا۔ جتوئی حویلی کے حصے میں ہمیشہ صدارتی کرسی آ رہی تھی، بہت سے قبیلوں کی بہت کوششوں کے بعد بھی کوئی چھین نہیں پایا تھا۔ سردار جہانگیر جتوئی نے اپنے قبیلے کی روایات کو قائم رکھتے 2 شادیاں کی تھیں، ایک اپنی چچا زاد سفینہ جتوئی سے اور دوسری شمیم جتوئی سے، مگر سردانی کا عہدہ صرف پہلی بیوی کو ہی ملتا تھا، اس لیے سردانی سفینہ جتوئی کی ہی حویلی کے اندر حکمرانی چلتی تھی۔ سفینہ جتوئی سے جہانگیر جتوئی کی 4 اولادیں تھیں۔ سب سے بڑے حسن جتوئی، جن کی پہلی شادی خالہ زاد یاسمین بیگم سے ہوئی تھی، ان کے 2 بیٹے تھے، بڑا ذاکوان جتوئی اور حمزہ جتوئی، جس کا ایک جھگڑے میں قتل ہو چکا تھا۔ حسن جتوئی کی دوسری شادی فریہ جتوئی سے ہوئی تھی، جن سے ان کی کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی۔ دوسرے نمبر پر یوسف جتوئی تھے، جن کی پہلی شادی گلناز جتوئی سے ہوئی تھی، جن کا ایک بیٹا اسجد اور 2 بیٹیاں پلوشہ اور غزالہ تھیں، اور دوسری شادی صبورہ بیگم سے ہوئی تھی، جن کی ایک بیٹی انم تھی۔ تیسرے اور چوتھے نمبر شبانہ جتوئی اور سائرہ جتوئی تھیں، جن کی شادیاں خاندان میں ہی کی گئی تھیں، جبکہ سردار جہانگیر جتوئی کی شمیم جتوئی سے 2 اولادیں تھیں، بیٹا کمال جتوئی اور بیٹی حلیمہ جتوئی۔ ان کے یہاں خاندان سے باہر شادی کرنے کا رواج نہیں تھا، مگر کمال جتوئی نے اپنی ماں کی شہ پر سب خاندان والوں سے بغاوت کر کے اپنے مخالف خان قبیلے کی بیٹی مہناز اعظم خان کو بیاہ کر حویلی لایا تھا۔ مہناز نازوں میں پلی کافی موڈی لڑکی تھی، جس سے حویلی میں رہ پانا کافی مشکل ثابت ہو رہا تھا۔ شادی کے 2 سال بعد انہوں نے ایک خوبصورت سی لڑکی کو جنم دیا تھا، جس کا نام شمیم جتوئی نے بہت پیار سے عنائشہ کمال جتوئی رکھا تھا۔ کچھ عرصے بعد جہانگیر جتوئی کی خواہش پر ان کے بڑے پوتے ذاکوان جتوئی اور عنائشہ جتوئی کا نکاح کر دیا گیا تھا۔ مہناز بیگم نے اس بات پر بہت اعتراض اٹھایا تھا، مگر ان کی اس معاملے میں نہیں سنی گئی تھی۔ مہناز بیگم ہر روز کمال جتوئی سے حویلی چھوڑ کر شہر شفٹ ہونے کی بات کرتی، مگر کمال جتوئی اپنوں سے مزید بغاوت کرنے کے حق میں نہیں تھے، انہیں پہلے ہی اس بغاوت کی معافی نہیں مل پائی تھی اپنے باپ سے۔ جب انہی دنوں کمال جتوئی کی دوسری شادی کا فیصلہ کیا گیا تھا، جسے سنتے ہی مہناز بیگم نے ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا تھا۔ وہ اپنے شوہر کو اس بات کی اجازت نہیں دے رہی تھی، مگر یہاں پر بھی ان کی نہیں سنی گئی تھی، اور کمال جتوئی کی دوسری شادی ان کی پھپھو زاد سے کر دی گئی تھی، جس کے بعد مہناز بیگم نے وہاں سے فرار ہونے کا فیصلہ کر لیا تھا، اور اپنے بھائیوں سے مدد مانگتے ایک دن رات کے اندھیرے میں وہ اپنی بیٹی کو لے کر حویلی سے فرار ہو گئی تھیں۔ کمال جتوئی نے انہیں واپس لانے اور اپنی بیٹی حاصل کرنے کی پوری کوشش کی تھی، مگر مہناز بیگم نے کورٹ سے رجوع کرتے نہ صرف ان سے طلاق لے لی تھی، بلکہ اپنی بیٹی کی کسٹڈی بھی حاصل کر لی تھی، لیکن وہ اپنی بیٹی کے نام کے ساتھ جڑا ذاکوان جتوئی کا نام نہیں ہٹا پائی تھیں۔ وہ اب شہر میں مقیم تھی اور ایک کامیاب بزنس وومن تھی، مگر ذاکوان جتوئی نام کا خطرہ انہیں ہمیشہ اپنے سر پر منڈلاتا محسوس ہوتا تھا۔ ان سب چیزوں کے باوجود یہ پورا خاندان حویلی کے اندر ایک ساتھ ہنسی خوشی رہ رہا تھا۔ 8 سال پہلے اچانک جہانگیر جتوئی اور حسن جتوئی ایک حادثے میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پوری حویلی جہاں اس واقعے سے صدمے کی لپیٹ میں آ گئی تھی، وہیں پورے قبیلے میں ایک ہی سوال کھڑا ہوا تھا کہ اب سردار کون بنے گا۔ اصول کے مطابق جہانگیر جتوئی کے بڑے بیٹے حسن جتوئی یا آگے سے ان کے بڑے بیٹے ذاکوان جتوئی حقدار تھے، مگر حویلی میں جہانگیر جتوئی کے باقی بیٹوں کی جانب سے اعتراض اٹھائے جانے پر جہانگیر جتوئی کی وصیت نکلوائی گئی، مگر وہاں بھی ذاکوان جتوئی کا ہی نام کندہ دے کر کوئی اعتراض نہیں کر پایا تھا، اور 20 سال کی عمر میں ذاکوان جتوئی کو صدارتی کرسی سونپ دی گئی تھی۔ ہمیشہ سے ایک سردار کو حویلی کے اندر اور باہر سے بہت سی پوشیدہ سازشوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اور سردار ذاکوان جتوئی بھی کرتا آ رہا تھا۔ جہانگیر جتوئی کی دوسری بیوی شمیم جتوئی کو ہمیشہ اپنے بیٹے کے ساتھ ہوئی ناانصافی کھٹکتی آئی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ حسن جتوئی کی وفات کے بعد ان کا بیٹا کمال جتوئی یہ صدارتی کرسی سنبھالے، مگر ان کے ارمانوں پر پانی پھر جانے کی وجہ سے وہ اندر ہی اندر اپنی سوتن سفینہ جتوئی اور ان کے سردار پوتے ذاکوان جتوئی کے خلاف ہو چکی تھی، مگر کبھی بھی کسی کے سامنے آ کر سردار ذاکوان جتوئی سے مخالفت کرنے کی جرأت نہیں رہی تھی۔ اف میرے خدا، کتنی ٹھنڈ ہے یہاں پر، تو میں تو مر ہی جاؤں گی، عنائشہ گاڑی سے اتر کر ارد گرد بچھی برف کو دیکھ کر کانپتے ہوئے بولی۔ وہ لوگ یونیورسٹی ٹرپ میں مری آئے ہوئے تھے، جہاں موسم سرما کی وجہ سے برفباری عروج پر تھی۔ اتنی ساری پیکنگ کیے ہونے باوجود عنائشہ کی ٹھنڈ کم نہیں ہو پا رہی تھی۔ بلیک لانگ کوٹ اور بلیک گرم کیپ میں جس میں سے نکلی اس کی سیاہ زلفیں چہرے کے ارد گرد بکھری ہمیشہ کی طرح اس کی دلکشی میں مزید اضافہ کر رہی تھیں۔ کپکپاتے نازک ہونٹ اور ریڈ نوز کی وجہ سے وہ مزید کیوٹ لگ رہی تھی۔ زرجان کو وہ ہمیشہ ایک باربی ڈال ہی لگی تھی۔ واؤ، وہاں کتنی خوبصورت جگہ ہے،
है, मैं वहाँ पिक्चर लेकर अभी आई। अनायशा जरजान के रोकने के बावजूद एक तरफ बनी ऊंची पहाड़ी और उस पर से बर्फ से ढकी झोंपड़ी को देखती उसे जानिब बढ़ गई थी। सेल्फी लेते इसे खुद पर किसी की नज़रों की तपिश महसूस हुई थी। अनायशा ने बेसाख्ता आसपास देखा था, मगर वहाँ किसी को ना पाकर वो एक दो तस्वीरें लेती वापस पलटी थी। जब बेदहानी में पैर फिसल जाने की वजह से वो खाई में जा गिरती, जब इसी लम्हे किसी ने इसे कलाई से थामकर अपनी जानिब खींचते अपने मजबूत हिसार में लिया था। खौफ के मारे बरामद होने वाली चीख मुकाबिल के चौड़े सीने में दब गई थी। अनायशा कितने ही लम्हे कुछ समझ ही नहीं पाई थी कि इसके साथ हुआ क्या है। जब किसी की आनी मजबूती गिरफ्त अपने गिर्द महसूस करते अनायशा को एकदम होश आया था। वो जल्दी से मुकाबले का हिसार तोड़ती दूर हटी थी। सामने खड़े सरदार ज़ाकवान जतोई को देखकर अनायशा का दिल जोर से धड़क उठा था, जिसका रीज़न वो खुद भी नहीं जानती थी। ज़ाकवान ने एक नागवारी भरी नज़र इस पर से पैर तक अनायशा के हुलिये पर डाली थी। कॉन्फिडेंस क्वीन अनायशा इसके अंदाज से घबरा सी गई। इसने वहाँ से हटना चाहा जब ज़ाकवान ने बिना कुछ बोले इसकी कलाई दबोचकर अपने मुकाबले करते अपने कंधे पर डाली स्याह शाल उतारकर अनायशा के गिर्द उड़ा दी थी, जिससे अनायशा का पूरा वजूद इसके हिसार में आ चुका था। इसे तंबीही निगाहों से घूरता ज़ाकवान वहाँ से पलट गया था। अनायशा कितने ही लम्हे वहाँ खड़ी इसकी चौड़ी पुश्त को घूरती रही थी, और जब तक कि वो अपनी गाड़ी में बैठकर नज़रों से ओझल नहीं हो गया था। अनायशा ने इस शख्स को ज़िंदगी में पहली बार देखा था, मगर वो जितनी देर इसके करीब खड़ा रहा था अनायशा का दिल इसके काबू में नहीं रहा था। वो इस ताल्लुक को समझ नहीं पाई थी। कौन था ये शख्स? बिना कुछ बोले चंद लम्हों के लिए वो कैसे इसे अपने कंट्रोल में कर गया था? इसने अनायशा की न सिर्फ जान बचाई थी, बल्कि उसके ठंड से कांपते वजूद को अपनी हरारत भरी शाल का सुकून बख्शा था। अनायशा खुद समझ नहीं पा रही थी कि उसके साथ हुआ क्या था। कुछ लम्हों के लिए ही सही, मगर ये अजनबी शख्स कैसे इसे हिप्नोटाइज कर गया था। जरजान अपने और अनायशा के लिए काफ़ी लिए पलटी थी जब दाएं जानिब से अपने नाम की सदा पर इसके कदम थम से गए थे। ये आवाज़ वो हज़ारों में भी पहचान सकती थी, मगर इस वक्त वो इस इंसान से बात करने के लिए कतई तैयार नहीं थी। वो अपने दिल तक उतरती इस आवाज़ को सुननी अनसुनी करती आगे बढ़ गई थी। जरजान, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ। दिलशेर को इसका यूं इग्नोर करके गुजर जाना गुस्सा दिला गया था। वो जरजान के सामने आते ही इसका रास्ता रोक गया था। मगर मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, मेरे रास्ते से हट जाएं। जरजान, इसकी शक्ल देखने की भी रुदात नहीं थी। जब तक मुझसे बात नहीं करोगी मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा और ना तुम्हें जाने दूंगा। दिलशेर सीने पर हाथ बांधे इसके नकाब में छुपे चेहरे को घूरते हुए बोला, आपके साथ मसला क्या है? अगर आमीन ने ये सब देख लिया ना तो नया तूफान खड़ा हो जाएगा। प्लीज़ बख्श दे मुझे अब। जरजान इसकी जाने मुलतजी निगाहों से देखते बोली, जिसके जवाब में दिलशेर ने इसके हाथ से काफ़ी के दोनों मग खींचकर दूर फेंकते इसकी नाजुक कलाई अपनी गिरफ्त में लेते इसे साथ खींचना ढाबे के पिछले हिस्से की जानिब बढ़ गया। ये क्या कर रहे हैं आप? छोड़े मुझे। जरजान इसकी जुर्रत देख दंग रह गई थी। मुझसे बात क्यों नहीं कर रही हो? क्यों मेरा नंबर ब्लॉक कर रखा है? वजह जान सकता हूँ मैं? अचानक दिल क्यों बदल गया तुम्हारा मेरी तरफ से? दिलशेर इसको दीवार के साथ पटकते गुस्से से बोला था, जबकि उसके आखिरी जुमले पर जरजान ने तड़प कर इसे देखा। मेरा दिल बदल गया है? वाह, अच्छा तरीका है अपनी गलती किसी और के सर डाल देना। मुझे छोड़कर शादी आपने किसी और से की और आप मुझे कह रहे हैं कि मेरा दिल बदल गया है। आपने की है बेवफाई, मुझसे मैंने नहीं की। और किसी को अपने दिल और ज़िंदगी में जगह देकर मेरे पास क्या लेने आई हैं आप? मैं अब आपकी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करती। जरजान इसका गहरा वार हजम नहीं कर पाई थी, इसलिए गुस्से और दुख के आलम में जो मुंह में आया वो बोलती चली गई थी। मगर दिलशेर के एकदम से अपने करीब खींच लेने पर इसकी ज़बान को ब्रेक लगी थी। तुमसे बड़ी बेवकूफ़ लड़की मैंने आज तक नहीं देखी। किसी की कुछ भी आवाज़ उड़ाने पर तुम मुझसे अपना दिल का रिश्ता तोड़ दोगी? क्या सिर्फ इतनी ही मोहब्बत थी तुम्हें मुझसे कि एक ज़रा सी गलत फहमी पर सब कुछ ख़त्म कर दिया तुमने? मेरी किससे कोई शादी नहीं हुई है। मैं नहीं जानता किसने ये गलत खबर पहुंचाई तुम तक। एक बात कान खोल कर सुन लो, मेरी शादी होगी होगी तो सिर्फ तुमसे। तुमने जो इस एक छोटी खबर के जवाब में अपनी मोहब्बत की असलियत दिखाई है ना मुझे, इसने सीधा मेरे दिल पर वार किया, जो मैं बिल्कुल नहीं भूलूंगा। दिलशेर इसे एक झटके से छोड़ता वहाँ से निकल गया था, जबकि इसके गुस्से और इतने सख्त अल्फाज के बावजूद इसका एक इकरार जरजान के तन मन में फूल खिला गया था। दिलशेर ने किससे भी शादी नहीं की थी। जरजान के लब खिलकर मुस्कुरा उठे थे। दिलशेर वो एक ही गाँव के रहने वाले थे, मगर इन दोनों का ताल्लुक मुखालिफ कबीलों से था। एक शादी की तकरीब में उन्होंने एक दूसरे को देखा था और वहीं अपना दिल हार बैठे थे। दिलशेर सरदार ज़ाकवान जतोई का ख़ास आदमी था, जबकि जरजान का ताल्लुक उनके मुखालिफ खान कबीले के ख़ानदान से था। पिछले कुछ अरसे से इसका फ़ोन पर एक दूसरे से राब्ता था। इनकी मोहब्बत दिन ब दिन परवान चढ़ रही थी। इस बात से अनजान के आने वाले वक्त इनकी मोहब्बत का कैसा अंजाम लिखने वाला था। पी जान, और कितनी मोहलत दी जाएगी महनाज और उसकी बेटी को? मेरे ख्याल में अब हमें हमारी बहू को इसके असल मुकाम तक ले आना चाहिए। सफ़ीना जतोई और बाकी सब खवातीन मामूल के मुताबिक इस वक्त हवेली के दलान में बैठी थी, जब ज़ाकवान की वालदा यास्मीन जतोई ने अपनी बात रखी थी। उनकी बात पर सब खवातीन ने यही इस बात में इशारा दिया था। सब लोग ही बेचैनो बेताब थे सरदार ज़ाकवान जतोई की सरदारनी को देखने के लिए। सबका तजस्सुस दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा था कि क्या वो वाकई ज़ाकवान जतोई की टक्कर की होने वाली थी या नहीं। मैं ज़ाकवान से इस बारे में पहले ही बात कर चुकी हूँ, बस कुछ महीनों का इंतज़ार है। अनायशा की पढ़ाई
ختم ہوتے ہی اس کی رخصتی ہو جائے گی۔ سفینہ بیگم کی بات پر سب نے عجیب نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا تھا، مگر بی جان بہو کو اتنی تعلیم حاصل کروانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ رہنا تو اس نے حویلی میں ہی ہے نا، جہاں سب نے انٹر تک ہی پڑھ رکھا ہے۔ یہ اعتراض ذاکوان کی چچی گلناز بیگم نے اٹھایا تھا، جن کی دونوں بیٹیاں پلوش اور غزالہ حویلی کی خواتین میں سب سے زیادہ پڑھی لکھی تھیں۔ انہوں نے BA کر رکھا تھا، جس پر انہیں بہت ناز تھا۔ ان سے اب یہ کسی صورت برداشت نہیں ہو رہا تھا کہ ان کی بیٹیوں سے زیادہ پڑھی لکھی کوئی لڑکی اس حویلی میں آئے۔ حویلی کی آدھی خواتین عائشہ کے یہاں سردارنی بن کر آنے کے سخت خلاف تھیں۔ ان کی جلن عائشہ کا ذکر کرتے اکثر سامنے آتی تھی۔ کیوں نہیں پڑھنا چاہیے؟ میں نے سنا ہے میری پوتی کی تعلیم ذاکوان کے جتنی ہی ہے۔ حسین تو وہ بچپن سے بہت تھی، باقی بھی ہر لحاظ سے اپنے سردار سائیں کے ٹکر کی ہے۔ ایسی ہی تو مضبوط جوڑی ہونی چاہیے سردار اور اس کی سردارنی کی۔ سب کی باتیں خاموشی سنتی شمیم جتوئی آخرکار اپنی پوتی کے حق میں بول پڑی تھی۔ یہاں موجود تمام خواتین میں سب سے زیادہ خوش وہی تھیں، کیونکہ ان کی پوتی اب اس حویلی کی سردارنی بننے والی تھی۔ جس عہدے کے لیے وہ ساری زندگی ترستی آئی تھیں، اب ان کی پوتی کو ملنے والا تھا۔ ٹکر کی نئی عورت کو ہمیشہ اپنے مرد سے چند قدم پیچھے ہی رہنا چاہیے۔ ویسے بھی اس بے گوڑی عورت مہناز نے اپنی بیٹی کی پرورش اس معیار پر بالکل نہیں کی ہوگی جیسی پرورش میرے پوتے کی ہوئی ہے۔ بات کرتی ہوں میں ذاکوان سے، اپنی بیوی کو لے آئے اب اس کی اصل جگہ پر۔ اس کے بعد ویسے بھی خولا کو بھی تو بیاہ کر لانا ہے مجھے اپنے پوتے کے لیے۔ سفینہ جتوئی شمیم جتوئی کو جتاتی نظروں سے دیکھتے بولی تھیں کہ ان کی پوتی ہی صرف ذاکوان کی بیوی کے عہدے پر فائز ہونے والی نہیں تھی، ذاکوان کے جوڑ کی 2 لڑکیاں مزید بھی بیٹھی تھیں خاندان میں۔ سفینہ بیگم کی یہ بات شمیم بیگم کو آگ لگا گئی تھی، مگر وہ کچھ بھی نہیں بول پائیں تھیں، کیونکہ ابھی ان کے پاس ان سب باتوں کو کوئی جواب تھا ہی نہیں۔ موم پلیز مان جائے نا موم، میری بیسٹ فرینڈ کا نکاح ہے، بھلا میں کیسے نہ جاؤں وہاں، پلیز موم۔ عائشہ کب سے مہناز بیگم کو زرجان کے نکاح کے لیے بلان جانے کے لیے منا رہی تھی، مگر وہ صاف انکاری تھی۔ وہ عائشہ کو اس جگہ بھیجنا ہی نہیں چاہتی تھی جہاں اس کی خاطر 2 قبیلے گھات لگائے بیٹھے تھے۔ انہیں اپنے بھائیوں کا بھی خوف تھا کہ وہ ذاکوان سے اپنی دشمنی نبھانے کے لیے کہیں عائشہ کو ہی نقصان نہ پہنچا دیں۔ بات شادی میں جانے کی نہیں ہے عائشہ، بلان میں تمہارے لیے کتنا خطرہ ہے تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ تمہارے ننیال اور ددیال والے ہاتھ دھو کر تمہارے پیچھے پڑے ہیں، تم نے اگر ایک بار وہاں قدم رکھ لے تو تم واپس میرے پاس نہیں آ پاؤ گی۔ مہناز بیگم نے اسے حالات کی سنگینی سے آگاہ کرنا چاہا۔ موم کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ ماموں جان بھلا کیوں مجھے کچھ کہیں گے؟ ان کی دشمنی جتوئی خاندان سے ہے، مجھ سے نہیں۔ وہ بہت پیار کرتے ہیں مجھ سے، وہاں مجھے ضرور پروٹیکٹ کریں گے۔ عائشہ سے اپنے ننیال کے بارے میں غلط سننا ہضم نہیں ہوا تھا۔ مہناز بیگم کو سر پکڑے کوئی دیر اپنی ضدی بیٹی کو گھورتی رہی، جب کچھ کرنے کو ٹھان لیتی تو کسی قیمت پر پیچھے نہیں ہٹتی تھی۔ ٹھیک ہے تم زرجان کے ساتھ جاؤ، مگر کسی کو بھی وہاں پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ تم وہاں ہو، نہ تمہارے ددیال والوں کو نہ ہی ننیال والوں کو۔ اگر کسی کو بتانا ہوا بھی تو میں خود بتاؤں گی۔ مہناز بیگم نے آخرکار اس کے آگے ہار مان لی تھی۔ تھینک یو اور لو یو سو مچ ماں۔ عائشہ اس کے مان جانے پر خوشی سے اچھلتے ان کے گلے سے جا لگی تھی، جبکہ مہناز بیگم کا دل آنے والے وقت کو لے کر عائشہ کے لیے کس قدر خوفزدہ تھا وہ بھی کسی بات سے واقف نہیں تھی۔ ان کی معصوم بیٹی 2 قبیلوں کی دشمنی کے بیچ پسنے والی تھی، یہ خیال ہی ان کی راتوں کی نیندیں چھین چکا تھا۔ عائشہ کو کل نکلنا تھا، اس لیے وہ پیکنگ کی غرض سے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ الماری کھولتے سب سے پہلے اس کی نظر سامنے رکھی سیاہ مردانہ شال پر پڑی تھی۔ ایک ہی دم سے کسی کا وسیع اور رعبدار سراپا عائشہ کے تصور میں آن سمایا تھا۔ شال سے اٹھتی مسحور کن خوشبو عائشہ کو دل کے عجیب سے احساس سے دوچار کر گئی تھی، جب ایک بار پھر اس کا دل زور سے دھڑک اٹھا تھا۔ عائشہ نے گھبرا کر شال واپس الماری میں رکھتے الماری کے پٹ بند کر دیے تھے، تاکہ شال کی خوشبو اس تک نہ پہنچ پائے۔ اس اجنبی شخص کے خیال سے اس کی حالت غیر کیوں ہو جاتی تھی عائشہ نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ آخر کون تھا وہ شخص؟ بنا کسی تعلق کے بھلا کیوں وہ اس کے دل پر حاوی ہو رہا تھا؟ واؤ کتنی خوبصورت جگہ ہے یہ۔ عائشہ زرجان اور رامین کے ساتھ ان کے گھر جا رہی تھی۔ زرجان کو اچانک نکاح کے لیے یونیورسٹی سے بلوایا گیا تھا، وہ خود نہیں جانتی تھی کہ آخر معاملہ کیا ہے، اچانک کس کے ساتھ اور کیوں منسوب کر دیا گیا تھا اسے۔ ہمارا علاقہ بہت خوبصورت ہے۔ زرجان تو پورا راستہ چپ ہی رہی تھی۔ عائشہ کی بات کا جواب رامین نے دیا تھا۔ زرجان تم کیوں اتنی ٹینشن لے رہی ہو؟ اگر تمہیں وہ لڑکا پسند نہ آیا تو انکار کر دینا، اس میں اتنی پریشان ہونے والی کیا بات ہے؟ عائشہ اس کا ہاتھ تھامتی تسلی دی تھی۔ انکار؟ ہمارے ہاں تم لوگوں جیسا ماحول بالکل بھی نہیں ہے کہ بنا کسی شرم و لحاظ کے منہ اٹھا کر باپ بھائی کے سامنے انکار کر دو۔ ہمارے ہاں جو فیصلہ بڑے کرتے ہیں اسی پر سر جھکانا پڑتا ہے۔ رامین عائشہ کی بات مذاق میں اڑاتے بولی۔ اس سے پہلے کہ عائشہ اسے کوئی جواب دیتی، ان کی گاڑی ایک بے حد حسین حویلی کے سامنے سے گزری تھی۔ عائشہ آنکھیں پھاڑے اس مغلیہ دور کے جیسے حسین شاہکار کو دیکھ رہی تھی، جیسے بادشاہوں کے بڑے بڑے محل ہوا کرتے تھے۔ یہ عائشہ حویلی سے نظریں ہٹائے بغیر ان سے پوچھا تھا، جس کا مین گیٹ تو روڈ کے اوپر تھا، مگر حویلی کے آگے کا رقبہ بہت ہی وسیع و عریض تھا۔ بہت آگے جا کر حویلی کی عمارت شروع ہو رہی تھی۔ یہ یہاں کے سردار قبیلے والوں کی حویلی ہے۔ اب کی بار بھی رامین نے ہی جواب دیا تھا۔ اس کی بات پر اگلے ہی لمحے عائشہ نے آنکھوں میں سرد تاثر سزائے نگاہوں کا زاویہ بدل لیا تھا۔
थोड़ी देर बाद उनकी गाड़ी उनके घर के गेट में दाखिल हुई थी। उनका घर भी बहुत प्यारा था, मगर वो महलों जैसी हवेली तो अनायशा की आंखों में कैद होकर रह गई थी। जरजान के घर में सब इसे बहुत अच्छे से मिले थे। उन्हें अनायशा का हुलिया नागवार तो गुजरा था, लेकिन उन्होंने अनायशा पर ज़ाहिर नहीं होने दिया था। मगर अनायशा को वहाँ की सब खवातीन आपस में खींची खींची सी लगी थी। जरजान का अपनी माँ के गले लगकर ज़ोर ज़ोर से रोना अनायशा को मशकूक कर गया था। वो बेचैनी से अपनी अजीज़ तरीन दोस्त की ये कंडीशन देख रही थी। आखिर इसे अचानक क्या हुआ था? वो जरजान से अकेले में इस सब की वजह पूछना चाहती थी, मगर इसे मौका ही नहीं मिल रहा था। जरजान, ये सब क्या है? अगर ये शादी तुम्हारी मर्जी से नहीं हो रही तो इनकार कर दो। अनायशा को शाम को आखिर इससे बात करने का मौका मिल ही गया था। नहीं कर सकती इनकार मैं। जरजान सुर्ख आंखें कारपेट पर गाड़े बेबसी भरे लहजे में बोली थी। क्यों क्यों नहीं कर सकती? शादी कोई खेल नहीं है, पूरी जिंदगी की ये जाने वाला फैसला है। तुम एक पढ़ी लिखी आज़ाद लड़की हो, यूं किसी के दबाव में आकर कैसे हार मान सकती हो? अनायशा जरजान का रवैया समझने से कासिर थी। अनायशा, तुम यहाँ के असूल और रवायात नहीं समझती, इसलिए ऐसा कह रही हो। मेरे भाई ने मुखालिफ कबीले वालों के किसी फ़र्द का कत्ल किया है, जिसके खून बहा के तौर पर मुझे वहाँ भेजा जा रहा है। अगर मैंने जाने से इनकार कर दिया तो वो लोग मेरे भाई को मार देंगे। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं होने देना चाहती। अपने इकलौते भाई को बचाने के लिए मुझसे जो बन पड़ा मैं करूँगी। जरजान का दर्द भरा लहजा और अल्फाज अनायशा को भी तकलीफ में मुब्तला कर गए थे। तुम पागल हो गई हो। जिसने गलती की है सज़ा भी उसे मिलनी चाहिए। हर बार औरत ही कुर्बानी क्यों दे? तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी, मैं ऐसे नहीं होने दूंगी। अनायशा इस मुश्किल घड़ी में अपनी अजीज जान दोस्त के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। मेरे पेरेंट्स अपना इकलौता बेटा नहीं खोना चाहते, जिसके लिए वो अपनी इकलौती बेटी को कुर्बान कर रहे हैं। अनायशा, मेरे घर वालों ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है। सब बिरादरी वालों से लड़कर मुझे शहर पढ़ने भेजा। अब मेरी बारी है उनके लिए कुछ करने की। मैं कैसे खुदगर्ज बन जाऊँ? जरजान का अपना दिल खून के आंसू रो रहा था। वो दिलशेर से बेपनाह मोहब्बत करती थी। इसके बगैर जीने का तसव्वुर भी महाल था। मगर आज किस्मत उसे ऐसे मोड़ पर ले आई थी कि इसे खुद दिलशेर को छोड़ना पड़ रहा था। अच्छा, तो इस इंसान को क्या कहोगी जिससे मोहब्बत के दावे कर रखे हैं तुमने? अपने साथ साथ तुम इस इंसान के साथ भी गलत कर रही हो। अनायशा के सवाल पर जरजान के बहुत मुश्किल से रोके आंसू पलकों की बाट तोड़कर बह निकले थे। वो दिलशेर की जानिब से ही तो अपने दिल पर दिल नहीं मना पा रही थी। हमें अनायशा को इसने शुरू से दिलशेर के बारे में सब कुछ बता रखा था। अनायशा न सिर्फ दिलशेर के बारे में सब जानती थी, बल्कि उससे मिल भी चुकी थी। इन दोनों को देखकर ही इसे मोहब्बत लफ्ज़ पर यकीन हुआ था, मगर वो अब इतनी आसानी से इनकी मोहब्बत का नाकाम नहीं होने देना चाहती थी। वो मेरी मजबूरी समझ जाएगा। जरजान टूटे दिल के साथ गोया हुई थी। वट नॉनसेंस, समझ जाएगा। अगर इतनी मोहब्बत की है तो इसे पाने की खातिर लड़ने का जज्बा भी होना चाहिए। तुम हार मान जाओ, मगर मैं तुम्हें पूरी ज़िंदगी के लिए इस जहन्नम में कूदने नहीं दूंगी। हर मसले का कोई ना कोई हल तो ज़रूर होता है। मुझे बताओ, तुम्हारे पेरेंट्स और मुखालफिन का क्या ये फैसला कौन रोक सकता है? जैसे शहरों में कोर्ट कचहरी होती है, यहाँ भी तो कोई ऐसा पावरफुल होगा जिसे सबको रोक सके। प्लीज़ अरजान, अगर ऐसा कोई है तुम बताओ मुझे। मैं तुम्हें इसे नाइंसाफ़ी से बचाने के लिए किससे भी लड़ जाऊंगी। प्लीज़ डार्लिंग, टेल मी। अनायशा जरजान की हालत नहीं देख सकती थी। वो अब समझी थी कि जरजान उसे यहाँ अपने साथ क्यों नहीं लाना चाहती थी। है एक इंसान, मगर इन तक रसाई मुमकिन नहीं है। जरजान पूरी तरह से नाउम्मीद हो चुकी थी। कौन है और वो कहाँ रहता है? बताओ मुझे, मैं इस तक पहुँचने के लिए कुछ भी कर गुजरूंगी। अनायशा को रोशनी की किरण नजर आई थी। यहाँ के सरदार ज़कवान जतोई, वो खून बहा के सख्त खिलाफ हैं। ये फैसला दोनों कबीलों की आपसी पंचायत में हुआ है। उनको इस बारे में कोई खबर नहीं है। दिलशेर उन्हीं का आदमी है। वो जो हवेली तुम्हें बहुत पसंद आई वो उन्हीं की है, मगर वहाँ रसाई पाना बहुत मुश्किल है। और ना इतना वक्त है कि अब ऐसा कुछ हो सके, इसलिए बेहतरी इसी में है कि जो फैसला हो चुका है उसे मान लिया जाए। जरजान नाउमीदी से बोलती मुंह हाथ धोने के लिए वॉशरूम की जानिब बढ़ी थी। मैं जा रही हूँ वहाँ, तुम हिम्मत हार जाओ, लेकिन मैं अपने दोस्त के साथ गलत नहीं होने दूंगी। मेरी दोस्ती को किसी कीमत पर गवारा नहीं है ये, लेकिन मुझे अफसोस हो रहा है तुम पर कि तुम्हें अपनी मोहब्बत के लिए लड़ना चाहिए था, जो तुम नहीं कर रही। अनायशा बेदहानी में अपने बैग में सबसे ऊपर रखी गर्म चादर एहतियातन उठाती दरवाजे की जानिब बढ़ी थी। अनायशा, रुक जाओ, पागल हो गई हो क्या? तुम वहाँ कैसे जाओगी? वो लोग घुसने भी नहीं देंगे तुम्हें। और यहाँ से कैसे जाओगी? तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है। जरजान को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उसकी जज्बाती दोस्त इससे मिलने वाली मालूमात पर ऐसे भड़क उठेगी। खतरों से खेलना मुझे अच्छे से आता है, मगर फिक्र मत करो, अभी कोई माई का लाल ऐसा पैदा नहीं हुआ जो अनायशा आज़म खान को नुकसान पहुंचा सके। बस सिवाय इस ठंड के, मैं तुम्हारे इस दिलशेर बाबू का कान से पकड़कर तुम्हारे पास लाती हूँ। तुम दोनों निकम्मे हो। मोहब्बत तो की है, मगर उसकी सख्तियाँ बर्दाश्त करने से डरते हो। अनायशा इसके लाख रोकने के बावजूद कमरे से निकल आई थी। ये था आज का नावल। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अपनी राय का इजहार ज़रूर करिएगा। जल्दी हाजिर होंगी नावल के दूसरे किस्त के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।